फ़ाज़ कराम, खुसूसन चूँकि तारुफ़ नहीं आया है, मैं तारुफ़ किए देता हूँ, आप एक एक खड़े रहें। मौलाना मोहतरम अबू तलहा साहब, हाफिज़ व आलिम व मुफ्ती दारुल उलूम देवबंद से आप ख़ासमी हैं, झारखंड के रहने वाले हैं। जब हमने 2 साल पहले शोबा हिफ्ज़ शुरू किया तो अल्हम्दुलिल्लाह आगाज़ ही से आप हैं, क्योंकि ये एक ऐसा शोबा है जिसमें टीचर्स अगर बदलते हैं तो बड़ी मुश्किल होती है। तो मौलाना का भी एक स्कूल है, बड़े घराने से आपका ताल्लुक़ है। आपके स्कूल में भी मदरसे में 600 बच्चे पढ़ते हैं, आपके वालिद साहब देखते हैं। दूसरे मौलाना हैं, मौलाना आलिम भी हैं, हाफिज़ भी हैं। ये मौलाना मोहम्मद आरिफ साहब हैं और इनका ताल्लुक़ बीदरगी से है। अल्हम्दुलिल्लाह ये हुसामी हैं, यानी हैदराबाद में जामिया हुसामिया से आप फ़ारिग़ हैं। आप मौलाना मोहम्मद शाकिर साहब हैं, हाफिज़ व क़ारी हैं, कानपुर के मदरसे से फ़ारिग़ हैं। माशाअल्लाह आप तीनों हज़रात हमारे शोबा हिफ्ज़ को संभाले हुए हैं और हर एक का एक ग्रुप है, उस ग्रुप में वो रोज़ाना सबक सीखते हैं। और ख़ास बात यह है कि इस स्कूल के दौरान में जो मदरसा और स्कूल दोनों भी बंद हैं, उसमें कोशिश की गई कि ऑनलाइन और कुछ काउंसलिंग के ज़रिए से बच्चों को, पेरेंट को मोटिवेट करके इनके सबक को आगे बढ़ाया जाए। और हुआ ये कि 18 महीने में एक तालिबा और 2 साल में एक तालिबा, 2 तालिबा तकमील हिफ्ज़ अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल किए हैं और आगे अब ये सिलसिला जारी रहेगा। 3 महीने के बाद और 2 हैं, इसी तरह प्लस होते जाएंगे। मैं दूसरा प्रोग्राम, पहला प्रोग्राम तो ये है जिसका एक भाग हुआ। अभी दूसरा भाग जो हमारे शोबा हिफ्ज़ के तुलबा और तालिबात हैं, बच्चे और बच्चियां हैं, उन सबको इज़्ज़त अफ़ज़ाई के लिए उनका जो बेहतर पहलू है, याद दहानी का, सबक सुनाने का, आमुख्ते का, सबक पारे का, अटेंडेंस का, डिसिप्लिन का, ये सारी चीज़ों के पेश नज़र हर एक की एक हुस्न कारकर्दगी, परफॉर्मेंस के ऊपर हम एक सर्टिफिकेट देना तय किए हैं, ताकि बच्चों के अंदर जो जमूद है, टीचर से मिल नहीं पा रहे हैं, मदरसे को आ नहीं पा रहे हैं, वो तातुल टूटे और फिर एक नए जोश और जज्बे के साथ फिर वो अपने तालीम को जारी व सारी रखें। तो यहाँ पर अलामती तौर पर मैं 1-2 पेरेंट को, अब दूसरा भाग है हमारा, दौरान रमज़ान मई के महीने में 25 मई को रमज़ान की ईद हुई थी और लॉकडाउन पूरा रमज़ान में था। तो हमने माहिरीन के ज़रिए 10 लेक्चर्स करवाए, 5 लेक्चर पेरेंट्स के लिए करवाए और हर लेक्चर के बाद ज़ाहिर है आप अटेंड किए हैं। सिस्टम ऐसा था ऑनलाइन में 10 सवालात आते थे, तो 10 सवालात के जवाबात वही पेरेंट दे सकते थे जो पूरा इत्मीनान से 40 मिनट का लेक्चर सुने हों। तो ऐसे भी अल्हम्दुलिल्लाह 70 से 80 के करीब पेरेंट हैं, जिसमें हमने इसको जनरलाइज़ किया था। ये चीज़ सिर्फ विज़डम की हद तक हमने महदूद नहीं रखी, हमने इसको जितने पेरेंट हैं शरीक हो सकते हैं इसको आम किया था यूट्यूब चैनल के ज़रिए से। तो मैं अलामत के तौर पर यहाँ एक पेरेंट को बुला रहा हूँ जो 10 में से 10 नंबर लिए हैं और पूरे 5 दिन का कोर्स अटेंड किए हैं। एक हैं जनाब मोहम्मद शहाबुद्दीन साहब, वो यहाँ तशरीफ़ लाएँ। ऐसे और भी पेरेंट हैं, मैं सिर्फ उन पेरेंट्स के नुमाइंदे के तौर पर, रिप्रेजेंटेशन के तौर पर यहाँ बुला रहा हूँ। हमारे शहाबुद्दीन साहब तशरीफ़ लाएँ। और एक ये भी 5 प्रोग्राम पूरी दिलचस्पी से सुनी हैं और 10 में से 10 नंबर ली हैं। मोहतरमा हसीना बेगम साहिबा, स्कूल, बच्चा, ये तीनों मिलकर जब काम करते हैं तो कुछ नतायज आते हैं। तो आप उसमें महवर व मरकज़ हैं।
ہاں، اسکول بعد میں آتا ہے، بچہ بعد میں آتا ہے، پہلے پیرنٹ ہیں۔ آپ نے ڈیسیجن لیا، آپ نے دلچسپی لی، آپ نے اسکول کا انتخاب کیا، آپ نے ایڈمیشن کروایا، آپ نے محنت کی کمائی سے فیس ادا کیا اور اسکول میں شریک کیا، اسکول والے سے آپ نے ربط رکھا، ڈسپلن کو، اسکول والوں کی باتوں کو سنا اور اس پر عمل کیا اور عمل کروایا، ساری چیزیں پیرنٹ کے اطراف گھومتی ہیں۔ ٹھیک ہے، میں اپنی بات مختصر آپ کے سامنے چند نکات کے طور پر رکھ دوں گا۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ 3 طرح کے گروپس ہمارے سامنے یہاں بیٹھے۔ میں ادھر کے لوگوں کا تعارف نہیں کرایا ورنہ وہ لوگ بھی ناراض ہو جائیں گے۔ ہنا مس ہیں، ہنا کوثر صاحبہ، وہ ہیڈ مس ہیں ہماری، اور وہ اس لحاظ سے بھی ہیڈ ہیں، پرائمری کی بھی اور شعبہ حفظ کی بھی۔ اور پھر زہرا صاحبہ، یہ بھی وہاں پر ٹیچر ہیں پرائمری میں، بہت اچھی اینکرنگ کرتی ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں۔ آئیے آپ بیٹھیے چیر دل۔ محترمہ بشرا جمال صاحبہ ہیں جو اس پوری پروگرام کی تیاری اور نگرانی میں بڑا اہم رول ہے آپ کا، وہ زیادہ دیکھتی ہیں۔ اور محمد صلاح الدین فرحان، یہ جوائنٹ سیکریٹری ہیں، ہمارے صاحبزادے ہیں۔ آپ سب پیرنٹس اور بچوں کا میں استقبال کرتے ہوئے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری دعوت پر یہاں تشریف لایا۔ سب سے پہلی بات یہ کہ ابھی 1 گھنٹے سے زائد ہوا آپ بچوں کی قرات، نعت اور ٹیچرز کی زبانی بڑی عمدہ باتیں اور کام کی چیزیں سن رہے ہیں۔ اس میں زیادہ حصہ تلاوت کا تھا، اور ظاہر ہے تلاوت کا سننا بھی اجر و ثواب ہے۔ سماعت قرآن، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے استاد کون تھے؟ حضرت جبریل امین تھے۔ وہ جبریل امین کو قرآن سناتے تھے، اور آخری سال 2 مرتبہ سنایا، رمضان میں تو، اور کہا کہ صدقتا، ہاں آپ صحیح پڑھے، بلکہ آپ کریکشن کر کے چلے گئے۔ تو قرآن کا سننا بڑے اجر کا باعث ہے۔ پھر اس سے بڑھ کر قرآن کا پڑھنا اس سے زیادہ اجر کا باعث، پھر اس سے بڑھ کر قرآن کا حفظ کر لینا، اپنے سینے میں محفوظ کر لینا، یہ بہت بڑی سعادت مندی ہے، اور اس بچے کے لیے بھی سعادت مندی ہے۔ اور ظاہر ہے بچے کو اس کی اتنی اہمیت نہیں معلوم ہوتی کیونکہ وہ بچہ ہے۔ ماں باپ نے یہ فیصلہ کیا، بچے نے فیصلہ نہیں کیا۔ یہ الگ بات ہے کہ بعض بچوں کو سمجھتے سمجھتے اپنی اہمیت سمجھ میں آتی ہے۔ ماں باپ نے فیصلہ کیا، اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بشارتیں دی ہیں حافظ کے ساتھ ساتھ بچوں کے ماں باپ کے لیے دی ہیں۔ کہا کہ ان کے لیے یہ سفارشی بنیں گے، اور اللہ تعالیٰ ان کی سفارش کو کل قبول فرما کر ان کے ماں باپ کو نہیں، ان کے خاندان کو، بعض احادیث میں 7 خاندانوں کو معاف کر دیں گے۔ تو یہ ہمارے لیے دنیا اور دنیا کی ساری دولت سے بڑھ کر ہے کہ ہمارا بچہ ہمارے گھر میں قرآن کی برکت یعنی حافظ قرآن موجود ہے۔ اس پر ہم جتنی خوشیاں منائیں کم ہیں۔ میں تعریف کروں گا ہمارے ایک پیرنٹ کی، انہوں نے تو ایک بڑی دعوت کر دی، اور ہماری بچی شکایت کرتی رہ گئی کہ ہماری سہیلی کی دعوت ہو رہی ہے، آپ دعوت نہیں کر رہے۔ تو بولا 2-3 وقت کرے نا دعوت، نہیں میرے نام کی الگ دعوت ہونا۔ تو ٹھیک ہے، کرنا چاہیے، کیونکہ حضرت عمر کی بھی سنت ہے کہ جب قرآن تکمیل ہوا تو آپ نے شیرنی بانٹی تھی۔ ایک اور بات، قرآن ایسی چیز ہے جسے پڑھنا بھی چاہیے، سمجھنا بھی چاہیے۔ میں اس میں آپ کو بحیثیت ذمہ دار یہ میں سوچنے پر مجبور ہوں، اور اس پر میں کچھ آئندہ دنوں ہم ڈیسیجن لینے والے ہیں۔ فہم قرآن، یعنی قرآن پڑھ رہے ہیں بچے، لیکن ظاہر ہے وہ سمجھ نہیں پاتے، حفظ کر رہے ہیں، تو وہ سمجھیں۔ قرآن کی عربی بھی ہم سکھانے کی کوشش کریں گے۔
بلکہ وہ بہت ضروری ہے، ورنہ کیا ہے قرآن پڑھتے ہیں اس کے اثرات ہم ان کی زندگی پر نہیں دیکھتے، ان کی پسند اور ناپسند قرآن نہیں بنتا، وہ قرآن سینے میں رکھتے ہیں لیکن قرآن کا رنگ ان پر نہیں ہوتا۔ صبغت اللہ، اللہ کے رنگ میں ہم رنگنا، پورے گھر کو رنگنا، پورے آئندہ بچوں کو نسلوں کو رنگنا، یہ ہمارا مقصد ہے۔ یہ اسی وقت ممکن ہے جب کہ قرآن کے مضامین ہمیں سمجھ میں آئیں۔ تو فہم قرآن کا بہت بڑے عالم نہ بنے کوئی بات نہیں، جب حافظ بنے ہیں تو جو کچھ پڑھ رکھے گئے وہ سمجھ سکیں، اور قرآن کی عربی علامہ بہت آسان بنے۔ عربی زبان نہ سیکھیں کوئی بات نہیں، قرآن کی مطلب سمجھ لیں۔ اور اگر اس میں سب سے اہم چیز دلچسپی ہے، لوگ کہتے ہیں عمر ٹھیک ہے، وہ بھی ایک فیکٹر ہے۔ میرے ماموں انجینئرنگ کرنے کے بعد ڈپلومہ یہاں سے مہاراشٹرا میں وہ انجینئر تھے، انجینئرنگ کرنے کے بعد میموریل اسکول میں ٹیچر کی حیثیت سے پڑھاتے ہوئے محمود گاواں مدرسے میں اس زمانے کے حفظ کرے، اور پورا ترجمے سے، ان کو دوسری عربی نہیں آتی تھی۔ تو بہرحال وہ بھی میں ایک آئندہ سال ڈیسیجن لینے والا ہوں۔ کیرلا میں اس کے کچھ ماڈیولز ہیں، اور کچھ مولانا حضرات نے بھی مدرسوں کے اس پر یہ کیے ہیں کہ اتنے ورڈز، ایک 800-900 عربی ورڈز ہیں، وہی بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں۔ وہ ورڈز اگر چارٹس بنا کر سکھا دیے جائیں بچوں کو تو پوری قرآن کی عربی وہ آسانی سے سمجھ سکتے ہیں۔ بہرحال اس کی تفصیل میں اب یہاں جانا نہیں۔ دوسری بات، ہم نے ٹیچرز ٹریننگ شروع کی اور دوسرے اسکول بھی کرتے ہیں، اور یہ ہر اسکول کی ضرورت ہے۔ اور ٹیچر ٹریننگ آپ کو اس وقت معلوم ہوتا ہے جبکہ ٹیچرز کو 1 دن یا 2 دن ورکنگ ڈے میں بچوں کو ہالیڈیز کا میسیج آ جاتا ہے، تو آپ سمجھ لیجئے کہ ٹیچرز کو ٹریننگ دی جا رہی ہے۔ اور اس میں آتا ہے ورکشاپ، ڈیو ٹو ورکشاپ آف دا ٹیچرز، ٹیچر ڈیو ٹو ٹیچرز ٹریننگ۔ تو ابھی حال میں پرائمری کے لاسٹ ویک ہی 2 دن ہوئی ٹریننگ ان کی۔ ہائی اسکول کے لیے آج ہے، وہ مصروف ہیں، ان کے کلاسز نہیں چل رہے، ٹریننگ چل رہی۔ تو اسی طرح دوسرے اسکول بھی کرتے ہیں، کرنا ہے اور بھی کرنا ہے۔ اٹ از آلسو پارٹ آف دا ٹیچنگ۔ جتنا ٹیچر ٹرین ہوں گا اتنا اچھا آپ کے بچے کو ٹرین کرے گا، سکھائے گا۔ تو یہ نہیں سمجھنا ہے کہ چھٹی آ گئی، بار بار چھٹیاں دے رہی ہیں۔ پڑھائی کے لیے چھٹی دے رہی ہیں، کام کے لیے چھٹی دی جا رہی ہے۔ اگر بچے روزانہ رہیں تو ٹیچر کی صلاحیت اور اسکل کیسے ڈیولپ ہوں گے؟ وہ بھی تو انسان ہے، اتوار کے دن کرنا، 6 دن پڑھانا بولے تو کنٹینیو 24/7 کیسے رہیں گے؟ بہرحال میں جو کہنا چاہ رہا ہوں، دوسری چیز وہ ہے کاؤنسلنگ۔ یہ عموماً اسکول والے نہیں کرتے، لیکن یہ کاؤنسلنگ کا پروسیس، یہ جو اسکولاں بند ہیں، ہر شر کے اندر اللہ میں خیر کا پہلو رکھتے ہیں۔ تو ہم نے سمجھا کہ خیر کا پہلو اللہ نے یہ رکھا ہے کہ آن لائن کلاس لو اور کاؤنسلنگ کو بچے کو بھی بلاؤ اور پیرنٹ کو بھی بلاؤ۔ تو ہم ہر بچہ اور پیرنٹ کو ایسے گیدرنگ نہیں کر رہے، ہم یہ گیدرنگ کی ضرورت تھی کیے ہم ہر کلاس کے بچے کو، پیرنٹ کو ہر مہینہ کاؤنسلنگ ہو رہی ہے۔ اور اب اس سال ہم انشاءاللہ، اگر یہ ہو سکتا ہے ابھی کچھ پرلانگ ہو جائے یہ اسکول بند رہنے کا، ہم ماہرین کے ذریعے کاؤنسلنگ کریں گے آپ پورے پیرنٹ کی۔ بنگلور سے کاؤنسلرز کو بلائیں گے، ٹیچرز کو کاؤنسلر بنائیں گے، بنا کر وہ منصوبہ بھی ہے اس سال امپلیمنٹ ہوگا۔ تیسری چیز جو اسکولز نہیں کرتے، یہ دوسری چیز بھی نہیں ہوتی اسکولوں میں، خالی آن لائن زیریکس وہ چلتا ہے، سب جگہ ہونا ہے، یہ اس کی ضرورت ہے۔ تیسری چیز جو ہمیں کرنا ہے وہ پیرنٹنگ ہے۔ پیرنٹنگ کا آغاز بھی ہم نے شروع کر دیا ہے۔ گزشتہ 3 سال سے ہم سال میں 2 وقت بڑے فنکشنز ہال میں اور رنگ مندر میں ہم ایکسپرٹس کو بلا کر گزشتہ 3 سالوں سے یہ سلسلہ جاری کیے، اور اس سال 5 دن کی پیرنٹنگ آن لائن ہوئی ہے۔ اسی پیرنٹنگ کا آج پرائزز ڈسٹریبیوشن ہے۔ آخری بات یہ کہ الحمدللہ ہم نے ایک زمین میلور اور چدری رنگ روڈ پر بڑی زمین خرید لی ہے آپ کی دعا سے،
انشاءاللہ عنقریب وہاں پر ہمارے کالج کو شفٹ کرنے کا ہمارا ارادہ ہے، وہ بھی بوائز کیمپس کو۔ جب یہ ہٹ جائیں گے تو وہ جو جگہ ہم کو پھر ملے گی اس میں شعبہ حفظ سپریٹ ہو جائے گا، پھر اس میں پرائمری کے لیے بھی اور کشادگی آ جائے گی، آہستہ آہستہ ہم اس کو ایکسپینڈ کرتے جائیں گے۔ پھر ایک بات کہتے ہوئے اپنی جگہ لے لوں گا، علامہ اقبال نے ہمیں یاد دلایا تھا کہ اصل تعلیم وحی الہی کی تعلیم ہے، چاہے آپ قرآن ڈائریکٹ پڑھو، چاہے آپ سائنس پڑھو، یہ سب چیزیں قرآن میں ہیں۔ اب حافظ قرآن کو یہ نہیں معلوم ہوتا کہ سائنس کیسا قرآن میں ہے، سوشل کیسا قرآن میں ہے۔ 30ویں پارے میں ہے مثال کے طور پر وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ، وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، جب سمندر بھڑکائے جائیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی سمجھ میں نہیں آیا یہ، صحابہ تھے، عربی جانتے تھے، وحی الہی ہے بول کے ایمان لا لیے تھے ہوں گے، اور ہوتا ہے بول کے ان کو یقین تھا ہوگا، لیکن یہ دنیا میں معلوم ہوا 18ویں صدی عیسوی میں، 100 سال پہلے، جب امریکہ کے سمندروں میں آگ نظر آئی، لوگوں کو دیکھے تو اس پر ریسرچ کرے تو سائنٹسٹ یہ بتائے کہ یہ بالکل آگ ہے، یہ دھوکہ نہیں ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں۔ کیوں ہیں بولے تو آکسیجن، پانی جو بنتا ہے آکسیجن اور ہائیڈروجن سے مل کر بنتا ہے، H2O، H2 بولے تو ہائیڈروجن 2 ہیں، O بولے تو آکسیجن 1 ہے۔ جب H2O ہوتا ہے تو یہ پانی ہو جاتا ہے، آگ کو بجھاتا ہے۔ جب اس کا ریشو اور نسبت چینج ہو جاتی ہے تو یہی آگ بھڑکانے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ سائنس ٹیچر ہیں شہاب الدین صاحب۔ بہرحال ایسی کئی نشانیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے، علم کی چوٹی ہے قرآن، تو علم نافع ہے قرآن، چاہے آپ سرجری کرو، میڈیسن کرو، سائنس کرو، سافٹ ویئر کر لیو۔ آپ سافٹ ویئر بولیں گے کیا ٹیکنالوجی ہے یہ دور کی، بول رہے ہیں۔ سورہ یاسین پڑھو آپ، سورہ یاسین میں اللہ میاں بولے وَنَخْتِمُ عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ، مجرمین کو بولیں گے ایسا کئی کرے جی آپ، رسولہ نہیں تھے کہ آپ کن ڈرانے والے، کوئی بھی نہیں آئے، میں کچھ بھی نہیں کرا بولیں گا، تو اللہ میاں بولیں گے ایسا، اللہ کا یہ کلیم ہے کہ اس دن سب کو انصاف دیا جائے، تو پروو کریں گے اللہ میاں کی عدالت میں۔ اب ان کو لیے دلیل لانا، اب انہوں جھوٹ بھریں تو کیسا، وَنَخْتِمُ عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ، سب کے منہوں کو اللہ تعالیٰ سیل کر دیں گے، وَتُكَلِّمُ أَيْدِيهِمْ، ہاتھ بولنا شروع کرے گا، وَأَرْجُلِهِمْ، اور پیر بولنا شروع کرے۔ کیسی ٹیکنالوجی ہے۔ اب امریکہ سے بات کر رہے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ دے رہے ہیں اور فوج کو بھیجیں دوسرے ملک میں، جمعہ کا خطبہ دیتے دیتے بولیں یا ساریہ ذرا پیچھے ہٹو، پورے لوگ پریشان، سپہ سالار کو کمانڈ دے رہے ہیں ذرا پیچھے ہٹو، اللہ میاں ان کی آواز وہاں تک پہنچا دی۔ سلیمان علیہ السلام کا کیا نہیں معلوم، سورہ سبا پڑھ لیو آپ، اس میں ہے کون لاتی ملکہ سبا کا تخت، ذرا ایک نشانی بتائیں گے، ملکہ سبا اللہ کو بھول کے حکومت کر رہے ہیں اور وہاں پہ چاند سورج کو پوجا جا رہا ہے۔ ہاں ذرا میں اللہ کا نبی ہوں بلکہ ایک نشانی بتائیں گے، ان کا جو تخت ہے شیش محل ہے، ہاں وہ شیش محل کو ذرا اٹھا کے لاؤ، یہاں انہوں آنے والے ہیں۔ تو ان کے پاس ایک علم رکھنے والا بندہ تھا، ایک بلا میں لا لیتا ہوں چند دیر میں، چند منٹوں میں، دوسرا بلا آپ پلک جھپکنے سے پہلے میں لا لیتا ہوں۔ پلک جھپکنے سے پہلے جب ان بولتے ہی دوسرے لمحے میں ملکہ سبا کا عرش سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو گیا۔ دیکھتے چنو کیا بولے، ہاذا ربی، ہاذا من فضل ربی،
अपन 3 मंजिल 4 मंजिल बिल्डिंगा बनाते हैं, पता नहीं कौन कौन सूद से ला के बनाते हैं, गलत पैसों से बनाते हैं, लिखते हैं हाजा रब्बी। तो मेरे मौल साहब बोलते थे हाजा मिन फजली शैतान बोल के लिखो, बोलो उसको, जो गलत पैसों से बनाए, सही पैसों से बनाया था हाजा रब्बी। तो वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का कौल है, उस वक्त है जब वो हैरत से देखते हैं। तो ये नहीं बोलते कि मैं कितना सलाहियत वाला हूँ, कैसी मेरी टेक्नोलॉजी है, कैसा मेरा दिमाग है, कैसी मेरी प्लानिंग है, नहीं, खाला हाजा मिन फजल रब्बी, ये मेरे रब का फजल है। यही वो मौके होते हैं जब इंसान के पैर फिसलते हैं। और आज इंसान कोविड में आप देखो, 1967 में यूरोप के पूरे डॉक्टरों की कॉन्फ्रेंस हुई, उसको बोलते हैं डेल्फी हेल्थ फोरकास्ट। आप गूगल कीजिए डेल्फी हेल्थ फोरकास्ट। डेल्फी हेल्थ फोरकास्ट बोले तो तिब्बी माहिरीन ने बैठकर एक पेशन गोई की 1967 में, उसका नाम है डेल्फी हेल्थ फोरकास्ट। और उन्होंने ये किया कि हम इतनी तरक्की कर लिए हैं, हम इतनी दवाएं बना लिए हैं, हम इतने मर्ज को पहचान लिए इलाज, कि 1920 तक दुनिया से सारे अमराज का खात्मा करेंगे। और 1997 में एक सर्जन ने कहा कि अमेरिका के ये जो जितने पेंडेमिक की किताबें हैं मुताद्दी अमराज की, हमने पोलियो को ख़त्म कर दिया, हमने चिकन पॉक्स को ख़त्म कर दिया, हमने कॉलरा को ख़त्म कर दिया, हमने डायरिया को ख़त्म कर दिया, और हम सब बीमारियों को मुताद्दी अमराज को ख़त्म कर चुके हैं। लिहाजा ये डॉक्टरों के सिलेबस में कई को पढ़ा रही गैर ज़रूरी पेंडेमिक, हम बहुत तरक्की कर ली, इन पूरे किताबों को जला दिए। बोला 2020 तक मर्ज का खात्मा कर देंगे हम बोल के दावा करे। शायद अल्लाह मियाँ को उनका ये गुरूर पसंद नहीं आया, और इसी 2020 को अल्लाह ताला पूरे आलम के एक पेंडेमिक के लिए एक मुंतखब करा, और मुंतखब करके बता दिया ये है कलाम पाक, वो ये है इल्म वही। हाँ, बहरहाल बहुत सी तफसीलात हैं, चूँकि मैं सोचता रहता हूँ इस पर कि हिफ्ज़ तो हम करा रखे हैं, दूसरे भी मदरसे करा रहे हैं। विज़डम मदरसे में जब मैं नाम इसका विज़डम मदरसा रखूं, और इसमें इंग्लिश और उर्दू मिक्स है, विज़डम अरबिक मदरसा, तो मैं बहुत सोच समझ के रखूं कि दूसरे मदरसे वाले हिफ्ज़ करेंगे, विज़डम अरबिक मदरसा हिफ्ज़ के साथ कुरान फहमी भी करेंगे इंशाअल्लाह। तो ये कुछ बातें आपके सामने थीं। मुझे बेइंतहा खुशी है कि कुरान की बरकत से, शोबा हिफ्ज़ की बरकत से, बच्चों के यहाँ कुरान पढ़ने से, असातिज़ा के कुरान पढ़ाने से, हम तो उसकी बरकत 2 साल से देख रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम पूरे स्टाफ को और पूरे डोर्स हमारे केजी से लेकर पीयूसी और रिपीटर बैच तक पूरे खुले हैं, और पूरे क्लासेस ऑनलाइन चल रहे हैं, बाज़ाब्ता स्टूडियोज़ बने हुए हैं, और पूरे स्टाफ को अल्हम्दुलिल्लाह हम पेमेंट दे रहे हैं। तो ये मैं समझता हूँ ये कुरान की बरकत है, वरना बड़े बड़े इदारे हैं, कई लोगों को लोग निकाल दे रही हैं, स्कूलों को खुफल डाल दे के चले जा रही हैं, किसी का बीपी बढ़ जा रहा है, किसी की शुगर बढ़ जा रही है। लेकिन मैं समझता हूँ अब नवंबर की तनख्वाह देने पैसे नहीं हैं, लेकिन मेरे को यकीन है ऐसी बरकत होती अब दिसंबर में मैं तनख्वाह दे देता हूँ सब। तो ये कुरान की बरकत है, और आपका हमारा खुलूस और नीयत है। हम पैसा इसलिए ले रखे गए कि पैसा खर्चना पड़ता है, क्योंकि 1-2 दिन कोई भी वाज करेंगे, 1-2 दिन आके दुआ करेंगे, बग़ैर पैसों के रोज़ को नहीं है। तो पैसा ज़रूरत है इसलिए ले रहे हैं, पैसा कमाना मकसद नहीं है। पैसा कमाना मकसद रहता तो हमारे शागिर्दां हमारे से ज़्यादा कमा रही। आज से ज़्यादा मैं
आज से 25 साल पहले कमाता था। मैं इंडस्ट्रियलिस्ट था, मैं फार्मासिस्ट था, मेरी रिटेल दुकान थी, मेरी होलसेल दुकान थी, लेकिन मैं मुतमईन नहीं था। मेरे को वो खुशियाँ नहीं मिलती थी जो आज खुशियाँ मुझे मिल रही, वो इत्मीनान मुझे नहीं मिलता था जो इत्मीनान आज मुझे मिल रहा है। इन बच्चों की तालीम, इनकी गुलपोशियाँ, इनकी कामयाबियाँ, इनका हिफ्ज़ करना, इनका मेडिकल जाना, ये गैर मामूली हमारे लिए खैर व बरकत का ज़रिया है। इंशाअल्लाह ये सिलसिला हम जारी रखेंगे और अल्लाह के फ़ज़ल से पूरी तालीम जारी रहेगी। आपका ताउन हमें मिलता रहा है, ख़ास तौर से इस साल भी आपके खुसूसी ताउन की हमें ज़रूरत है और इंशाअल्लाह आप सब समझदार हैं, आप हमारा ताउन ज़रूर करेंगे। मैं अपनी जगह लेते हुए, क्योंकि बहुत देर हो चुकी है, आप मुंतज़िर हैं आपके बच्चों के सर्टिफिकेट लेते हुए देखने के लिए, उनकी फ़ोटो लेते हुए लेना है आपको, ज़रूर लीजिएगा। ये यादगार मोमेंट है, हम इसे यादगार बनाएंगे और इंशाअल्लाह ये प्रोग्राम को हम एडिट करके इंशाअल्लाह इसका एक यादगार यूट्यूब चैनल अपलोड आपको करके भेजेंगे। अल्लाह ताला हमें उसके दीन की खिदमत करने वाला सच्चा पक्का मुसलमान बनाए, इस्लाम का दाई बनाए, कुरान के उसूलों पर चलने वाले और कुरान के रंग में हमको और पूरे माशरे को, अपने घरों को रंगने की तौफीक दे। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं खियानत होगी अगर इन हज़रात का शुक्रिया अदा न करूं, क्योंकि इनके ताउन की वजह से, मैंने कहा मौलाना गए हुए थे, लॉकडाउन में अटक गए थे, मैं बोला आप फ़्लाइट का टिकट बना लो। बोले हम फ़्लाइट से आ जाएं क्या? और आ जाएं आप, फ़्लाइट्स जो है देखा जाएगा। फिर एयरपोर्ट से कैसा होगा? मैं बोला आपके लिए टैक्सी भेज देंगे हम। तो यहाँ से ये फ़्लाइट से आए और एयरपोर्ट टैक्सी भेजी गई और टैक्सी के ज़रिए से उन्हें यहाँ पर लाया गया ताकि बच्चे उन्हें देखें, वो बच्चों से मिलें। और 8 दिन में एक मरतबा हम सिस्टम ऐसा किए हैं कि 8 दिन में एक मरतबा, और दूसरे हिफ्ज़ वाले और दूसरे क्लास वालों को 15 दिन या 3 हफ्ते में एक मरतबा वो स्कूल आना है उनको, और कुछ फ़ीडबैक लेकर जाना है, टीचर से मिलना है, हंसना बोलना है, खैर खैरियत लेना है, फिर अपना होमवर्क लेना है, फिर अपने असाइनमेंट बताना है, फिर जाना है। तो ये सिलसिला सब जगह एक्चुअल, अभी हमारे शहाबुद्दीन साहब बड़े ट्रेंड हैं इस मामले में। गवर्नमेंट ने, एनसीईआरटी ने एक टीचिंग गाइडलाइन ड्यूरिंग पेंडेमिक बोल के दिया है। मैं दी हिंदू में इसे पढ़ा हूँ। वो ये कि ऑनलाइन क्लास ओनली 30% है। सही मानों में ना पेरेंट, ना बच्चा, ना स्कूल ऑनलाइन क्लास को सब कुछ नहीं समझना। वो कितना रोल अदा कर रहा है? सिर्फ 30%। और रहा 35%, 35% एनसीईआरटी बोलता है असेसमेंट है आपका और असाइनमेंट है ऑफलाइन, ऑनलाइन नहीं, ऑफलाइन बुला के देना, क्लास नहीं लेना। यानी जो लेसन आप पढ़ाए थोड़ा समझा दे के, बुला के 10 मिनट बात करके उसके नोट्स देना, उसके क्वेश्चन आंसर देना। फिर 35% बच्चे की काउंसलिंग और पेरेंट की काउंसलिंग है। आवाज़ आ रही है नहीं आ रही है, टीचर दिख रही नहीं दिख रही, लिखे सो दिख रहा है नहीं दिख रहा है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, मोबाइल है नहीं है, क्या करना उन्होंने क्या नहीं करना, तबीयत कैसी है, कहाँ जाना कहाँ नहीं जाना, कब क्या होगा, ये सब काउंसलिंग है। उनकी दिलचस्पियाँ, उनका टाइम टेबल बना के देना टीचर, खेलना कब, पढ़ना कब, 2 घंटे से ज़्यादा मोबाइल में नहीं रहना, चाहे कौन सी भी क्लास रहो। 2 घंटे से ज़्यादा रहे तो ये रगान चले जाते हैं। एक नई बीमारी आ रही है, निम्हांस में इसका शोबा खुल चुका है, न्यूरो सर्जन। न्यूरो का जो गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स हैं, निम्हांस जैसा एम्स है वैसे निम्हांस बोल के है, वो पूरे स्टेट में एक एक ही है। बेंगलुरु में एक ही दवाखाना है गवर्नमेंट का। तो उनके एक्सपर्ट्स बोलते हैं
बच्चे अगर 2 घंटे से ज़्यादा मोबाइल देखे तो उनके रगान चले आते। तो इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं। आप बोलेंगे पैसे बचाने कर रही क्या, 2-3 सब्जेक्ट 3 दिन पढ़ा रही, 3 सब्जेक्ट 3 दिन पढ़ा रही इतने टीचर। तो हम आपको रेस्ट देना चाह रहे हैं। असल मैं तो पढ़ाने क्या सुबह शाम तक पढ़ाते हैं, पढ़ाने वाले बदलते रहते हैं, पढ़ने वाले बदलते हैं, उन्होंने वहीं लगा ले बैठते हैं कान को। पढ़ाने वाले मज़े में 45 मिनट में, 40 मिनट में, 50 मिनट में गायब हो जाते हैं। अब ये बेचारा या बेचारी स्टूडेंट कंटिन्यू नो वहीं छे, टीचर बदल रही, बच्चा नहीं बदल रहा। तो मुतासिर कौन होगा, टीचर होगा क्या बच्चा होगा? बच्चा है तो जहाँ है, बच्चा है तो स्कूल की रौनक है, मदरसे की रौनक है, नहीं तो कई की रौनक है, पूरे वीरान खंडर कैसे पड़े हुए हैं। तो बिलाशुबा बच्चे हमारे घर की जीनत हैं, बिलाशुबा बच्चे हमारे स्कूल की रौनक हैं। और इंशाअल्लाह हम सब दुआ करते हैं कि वो स्कूल की रौनकें, वो मदरसे की रौनकें, वो घर की जीनतें फिर से अल्लाह ताला लाएगा, वो बहारें आएंगी। मैं फिर एक मर्तबा हमारे टीचिंग स्टाफ का और मौलाना हजरात का और वो मौलाना जो लास्ट में बैठे उनका भी शुक्रिया अदा करना पड़ता है। क्यों बोले तो पहली वक्त इस तरह का प्रोग्राम करें। अब तक क्या करते थे, 10th में को ऑनलाइन नंबर रेडी है, सर्टिफिकेट आए, कार्टून भर के पड़े हुए हैं। अब ये अलग ही सर्टिफिकेट बनाना पड़ा। तो वो अफसर अली मौलाना पूरा 8 दिन से लगे हुए हैं। अच्छा, पेरेंट का सर्टिफिकेट अलग बनाना, बच्चे का सर्टिफिकेट अलग बनाना, हिफ्ज़ वाले का सर्टिफिकेट अलग बनाना। अब ये मौलाना लोग बोल रही हैं हमारे मदरसों में ऐसे सर्टिफिकेट नहीं देते, तुम एक नया निकाल रही हैं। तो अब नए इसको करना, जो नहीं करे सो काम करना। वैसे इसमें ये प्रोग्राम हुआ है, तो हम जो मेहनत करें उसका अंदाज़ा मेरे को है। तो मैं वो मौलाना का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, हिना मिस का, एंकर का, बुशरा मैडम का और फरहान सर का और हमारे तनवीर सर का, और हमारे पीछे पूरी टीम है। ये कोई जो सामने हैं, चूँकि ये फर्स्ट आपको मिलते हैं इसलिए हेड्स हैं, ज़िम्मेदार हैं, इसलिए बैठे हैं, वरना हमारी पूरी टीम है। इस पूरी टीम के हम शुक्रगुज़ार हैं और हमें उन्हें सलाम करते हैं कि ऐसे हालात में भी हिम्मत के साथ, जुर्रत के साथ वो स्कूल आ रहे हैं, क्लासेस ले रहे हैं। और आपको भी हम सलाम करते हैं, बच्चों को भी हम सलाम करते हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं। आपसे बेहतरीन ताउन के हम उम्मीदवार हैं। और आप अगर कुछ मशवरा देना चाहें, क्योंकि एक नया तजुर्बा है ऑनलाइन का, पूरी ज़िंदगी में किसी को ऐसा तजुर्बा नहीं हुआ था, बिल्कुल वैसे दौर से अल्लाह ताला हमको गुजार रहा है। तो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कैसा करना, कितना करना, क्या नहीं करना, इस सिलसिले में मशवरे भी दे सकते हैं।